earlier on, demand was outstripping supply and just did not have the capacity to immediately react, right? And actually government was coming under pressure because लोगों को बहुत देर तक वेट करना पड़ रहा था गाड़ी की डिलीवरी हासिल करने के लिए. तो उस वक्त एक डायलॉग भी था, गवर्नमेंट ने कहा कि ये चीज़ की जा सकती है कि यूज्ड कार्स की इंपोर्ट को खोला जाए अंडर दिस गिफ्ट स्कीम, ये जो बैगेज स्कीम्स होती हैं. उसके बाद जो ट्रेड पॉलिसी अनाउंस की, उसमें अच्छी खासी कंसेशंस दिए, जिसकी वजह से अब द रेस्ट इज हिस्ट्री. शुरू के पहले जो थे, जो जुलाई अगस्त सितंबर, शुरू में तो गाड़ियां ज़रा कम आई, लेकिन उसके बाद मोमेंटम पिक करता गया. $1 बिलियन की आ गई. अब या आई एम श्योर 1 बिलियन की आ गई. और अब ये है कि वी एक्सपेक्ट कि जो यूज्ड कार्स हैं they themselves जो let's say 4% of the total volume होती थी, और इस साल अगर हम देख रहे हैं 225 to 230,000 total market, तो उसमें से we expect कि 15% will be the used cars, right? So that's a very significant shift. एक चीज, सीमेंट सेक्टर, ऑटो सेक्टर, दो ऐसे हैं जिनको गवर्नमेंट ने हाइटन प्राइसेस की वजह से एक्चुअली पनिश किया है इन अ वे. अगर आप, इवन दो हर एक को पता था कि देयर इज ओनली सो मेनी कार्स यू कैन प्रोड्यूस, ओवरनाइट कैपेसिटी एक्सपैंड नहीं होती, अगर आपकी इंडस्ट्री मिलके ऑन पेमेंट्स को किसी तरह कंट्रोल कर लेती, तो हो सकता है कि गवर्नमेंट ये मेजर ना लेती. डीलर्स भी आखिर आप ही के हैं, डिस्ट्रीब्यूटर्स भी आखिर आप ही के हैं. अगर आप अपनी एडमिनिस्ट्रेटिव एंड से उसको कंट्रोल कर लेते, मे बी गवर्नमेंट आपको पनिश नहीं करती. नहीं जी, हमने बहुत कोशिश की. इशू ये है कि जब भी, दिस इज माई बिलीफ, कि जब आप कोई सप्लाई डिमांड इम्बैलेंस को यू ट्राई टू करेक्ट इट विद एनी अदर मेजर अदर देन market forces, other than the market forces, ये administrative measures, ये they don't succeed. हमने बहुत कोशिशें की, हमने अखबारों में इश्तिहार दिए, राइट, डीलरशिप्स पे बोर्ड्स लगवाए, लोगों को बताते गए कि what is the difference, just please wait, right, we are expanding, and then everybody was expanding. So on money is really not in our control, and I really, because everything is either at a premium or at a discount, right? That's the way of life. आप उसकी चीज कर सकते थे कि जिसके नाम पे गाड़ी बुक हुई है उसी को इशू हो, कुछ तो कर सकते थे. जी, हमने बहुत कहा है गवर्नमेंट को इस तरह के मेजर्स लें, ट्रांसफर के ऊपर कुछ टैक्स करें. एसेंशियली जो बैगेज स्कीम थी या गिफ्ट स्कीम थी, ये बेसिकली बन गई रोड साइड डीलर्स की स्कीम. एट द एंड ऑफ द डे परवेज साहब, आप जितना मैन्युफैक्चर इस वक्त कर रहे हैं प्रोड्यूस, अभी आप अपनी फुल कैपेसिटी पे ऑपरेट कर रहे हैं, जितनी गाड़ियां आप बना रहे हैं उतनी गाड़ियां आप भी बेच रहे हैं. जब आप अपनी कैपेसिटी को एक्सपैंड करेंगे, 6000 गाड़ियां मजीद ऐड करेंगे, मोस्ट लाइकली आप वो भी बेच देंगे. ये वजह है. सो जब इन द शॉर्ट रन ये एक जो डिमांड क्रंच था, डिमांड सप्लाई क्रंच, खासतौर पर ऐसे इन्वायरमेंट में जब इस वक्त लास्ट एंड है जिस पे लोग इस इंटरेस्ट रेट पर अफोर्ड कर सकते हैं, तो दे दें लोगों को एंट्री थोड़ी सी कि वो खरीद लें. तो वो तो ले रहे हैं ना अभी, इसीलिए तो इस पिछले महीने के इस महीने 7000 गाड़ियां आई हैं, और अगले महीने भी और जून में भी 7000 एक्सपेक्टेड हैं. तकरीबन 28,000 से ज्यादा कुछ गाड़ियां ये तो ऑलरेडी प्राल के डेटा में क्लियर हो चुकी हैं और सड़कों पे हैं, नजर आ रही है, हर जगह नजर आ रही है. मैं एज आई सेड कि खुद ही भी सड़कों में जो एक अच्छी चीज नजर आ रही है वो यही है, खूबसूरत सी इंपोर्टेड गाड़ियां जो हैं. बट इसके जो देखें रेमिफिकेशंस बहुत हैं. ये जो अभी नई गाड़ियां तो ये यूज्ड कार्स आ तो गई, अब इनके एक्सीडेंट्स भी होंगे. ये एक्सीडेंट्स उसका क्या ताल्लुक है प्रोफेसर? नहीं, तो कोई भी किसी गाड़ी का भी एक्सीडेंट हो सकता है. That's when the customer will really feel the pinch, right? पार्ट्स नहीं मिलेंगे, पार्ट्स के मसले हैं, बिकॉज these are all हाई टेक्नोलॉजीज, और हर एक मॉडल के स्पेशलाइज पार्ट्स होते हैं. ऑलरेडी हो रहा है वो जी, वो तो आप इस पर कैपिटलाइज करें. आई मीन अब विट्स जो है पूरे पाकिस्तान में नजर आ रही है, और टोयोटा की 2-3 और मॉडल्स भी हैं. टेल यू कि जो 70% गाड़ियां जो यूज्ड कार्स आई हैं वो टोयोटा ही हैं. सो इट्स ग्रेट. सो आप कैपिटलाइज करें उस पे, जो उसकी पार्ट्स एंड सर्विसिंग वाली फैसिलिटी है, आप उसमें उनको यूज करें. I mean that's an added revenue for you. Indeed, that's an opportunity. We have to take everything as an opportunity. Are you planning on doing this? जी, हम लोगों ने कुछ spare parts वगैरह मंगाए, because it's our name, it's our brand, it's our logo. So we can't just have कि जी customer. कितनी विड्स आई होंगी पाकिस्तान में?
وٹس اس سال جون کے اینڈ تک ہی ہمارا اسٹیمیٹ ہے کوئی 3,000 تک صرف وٹس الون 3,000 آ گئے. That's big. 3,000 گاڑی کی اگر سروس اور وہ آپ کریں اس میں سے آپ 50% مارکیٹ شیئر بھی لے لیں, I think it is big. Well, let's see. So we are gearing ourselves because the issue is کہ اب ہر ایک لوگوں نے پہلی دفعہ گاڑی خریدی, in many case used cars, اب وہ اس کی مینٹیننس بھی ہوتی ہے, رائٹ, اس کے پارٹس بھی ہوتے ہیں, رائٹ, اس میں ضرور مسئلے آئیں گے, اس کے فیول کے ایشوز ہیں بیکاز اور ہر ایک CNG لگا رہا ہے, اب ہر ایک CNG لگا رہا ہے, that's another matter. اب تو لینڈ کروزر وغیرہ میں بھی CNG لگی ہے. لینڈ کروزر. اچھا اب now the other end of the budget thing, تو آپ کا obviously proposal یہی ہے کہ ان پہ ڈیوٹیاں کم نہیں کی جائیں یا بین کر دیا جائے یوزڈ آف امپورٹ کارز کو. جی یوزڈ کارز پہ وی وانٹ سرٹنلی یوزڈ کارز پہ وی ول آئیڈلی لائک اے بین ٹو. اگر نہیں ہوتا تو آپ کو کیا امپیکٹ پڑا؟ آپ تو اپنی فل کیپیسٹی پہ آپریٹ کر رہے ہیں. نہیں, آپ یہ پلیز ڈونٹ سے دیٹ کہ امپیکٹ بہت پڑ رہا ہے بیکاز ہو یہ رہا ہے کہ لیٹ می جسٹ گیو یو این ایگزامپل. اب جس طرح ہمارے 2D سیلون بھی ہے, ڈیزل کی 2000 cc کی ہم گاڑی بناتے ہیں, وہ اباؤٹ 1.2-1.3 ملین کی ہے. اب اور یہ ہم لوگ کافی سینٹرل پاکستان میں, پنجاب وغیرہ میں کافی بکتی ہے. اب اتنے میں پریمیو مل رہی ہے. ہر پریمیو وہاں کے لیے نہیں, وہاں کے لیے پریمیو سٹی کے لیے لوگ آلٹس وغیرہ کے ساتھ کمپیریزن میں 1.8 لیٹر کی جو ہماری ہے 1800 لیٹر کی, اس کے ساتھ کمپیئر کرتے ہیں, سٹی کے لیے پریمیوز لیتے ہیں. لیکن ادھر اپ کنٹری فارمز وغیرہ کے لیے جو ڈیزل آئیڈیل رہتی ہے, اسٹرانگ گاڑی, وہ وہاں پہ لینڈ کروزر 8 سال پرانی, 7-8 سال 9 سال پرانی گاڑی آپ کو 1.6-1.7 میں مل جاتی ہے. تو انسان سوچتا ہے کہ یار چلو میں 3 لاکھ 4 لاکھ دے کر لیٹ می ٹریول لینڈ کروزر. سو اس کا ڈیفینیٹلی امپیکٹ آیا ہے, اینڈ آئی ایم شیور. اب ہونڈا فار ایگزامپل, ہونڈا جو ہے they've been slightly smarter. جب ایکارڈ نے ہٹ کرنا شروع کیا مارکیٹ نے, انہوں نے خود آفیشیلی برانڈ نیو ایکارڈ خود امپورٹ کرنی شروع کر دی اور آگے بیچنی شروع کر دی. سو دیکھیے دس از بزنس, ایوری تھنگ از این اپرچونٹی. آپ نے خود کیوں نہیں امپورٹ کر لی؟ It's not that easy کہ you suddenly decide because believe me, Honda has done it, right? No, Honda is bringing Accord and so we are bringing Camry. So that's not the issue. But you know, we have approached everything from a perspective کہ CBU کے بجائے CKD کے فارم میں کیا جائے, اور تاکہ انڈیجنائزیشن بھی تھوڑا سا ہو, لوکل مینوفیکچرنگ بھی ہو, لوکل پارٹس کا ڈیولپمنٹ بھی ہو. کیا فیلنگ آپ کی کیا ہوگا؟ ڈو یو تھنک کہ وہ بین کر دیں گے امپورٹ گاڑیوں کے استعمال کو؟ وٹ ڈو یو تھنک؟ آپ کو اب تک کیا اشارے ملے انڈسٹری سے؟ ویل دیکھنے میں, سننے میں تو یہی آ رہا ہے یا پڑھنے میں اخباروں میں کہ دے وانٹ ٹو سرٹنلی ٹائٹن اپ. ناؤ واٹ دی ایکسٹینٹ آف ٹائٹننگ اپ از, تو آپ کا خیال ہے بین کر دیں گے یا کوئی اور میجرز لگا دیں گے, نان ٹیرف بیریئرز کسی قسم کے؟ نہیں, جو ٹریڈ پالیسی میں جس طرح پہلے بھی ہمارے بلکہ جو پیشکش ان کو ہے گورنمنٹ کو کہ جو پہلے جس طرح تھی آپ کی پالیسی اسی طرح رکھیں, رائٹ. 2 سال کے الاؤ کرتے تھے, 1% منتھ ڈپریسیشن تھا, وہ جا کے انہوں نے 3 سال کر دیا, 1% سے 2% پر منتھ کر دیا. سو اس کی وجہ سے بہت امپیکٹس آئے ہیں. ہماری بات چیت جاری رہے گی پرویز غیاث صاحب سے. اوبیسلی جو گاڑی خوبصورت گاڑیاں ہمیں سڑکوں پہ نظر آ رہی ہیں, خاص طور پہ یوزڈ گاڑیاں, آگے جا کے ان کے کہنے کے مطابق کافی پرابلم آ سکتی ہے. اینڈ اوبیسلی دے آر ناٹ پرو دیٹ پالیسی ایٹ آل. ان کا کہنا یہ ہے کہ جو پرانی پالیسی تھی کہ 2 سال پرانی تک گاڑی امپورٹ ہو سکتی تھی اور میکسیمم 1% ڈپریسیشن اس پہ پر منتھ چارج ہو سکتی تھی. دے شوڈ گو بیک ٹو دی اولڈ پالیسی. اور جو گفٹ اسکیمز وغیرہ میں یوزڈ گاڑیاں آنے لگ گئی ہیں اس کو